अस्सलाम वालेकुम उस्मान। नंबर काउंटिंग करते हुए कई दफ़ा ऐसा होता है कि एक नंबर सिर्फ नंबर नहीं होता बल्कि उसके पीछे बहुत कुछ हो सकता है। और इसी तरह का एक नंबर है अरबी में 70। अलमानी डिक्शनरी में देखें तो इसका मतलब है 70। इसी तरह हबीब एंथनी सालमोन की एन एडवांस्ड लर्नर्स अरेबिक इंग्लिश डिक्शनरी में भी यही है 70 इसका मतलब है 70। फिर अलमुफरदात फ़ी गरीबुल कुरान अज़र राग़िब अल इस्फ़हानी में है कि सबा की असल आदद है, यानी ये जो लफ्ज़ है ये हकीकी मायने में लें तो 7 के हिंसे के लिए इस्तेमाल होगा। इससे ये वर्ड और इससे रिलेटेड डिफरेंट वर्ड्स के इस्तेमाल अगर आप कुरान मजीद में देखें तो सबआ समावात सूरह अल बकरा आयत नंबर 29 में है, यानी 7 आसमान। फिर सबआ लयालिन यानी 7 रातें, ये सूरह अल हाका आयत नंबर 7 में है। फिर सबऊन ज़िराअन यानी 70 गज़ लंबी ज़ंजीर, ये सूरह अल हाका आयत नंबर 32 में है। और फिर 70 मर्रतन यानी 70 मरतबा, ये सूरह तौबा आयत नंबर 80 में है। और ये भी साथ इन्होंने बयान किया है कि 7 का जो हिंसा है सबआ, ये अदद ताम कामिल आदाद में शुमार होता है। एडवर्ड विलियम लेन की अरेबिक इंग्लिश लेक्सिकॉन में है कि सबऊना यानी इसके मजाजी मानी ये है कि बहुत ज़्यादा या कसरत। अरब इस लफ्ज़ को 70 या इससे भी ज़्यादा यानी बहुत ज़्यादा और कसरत और मुबालगे के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह अरबी ज़बान में सबअतुन यानी 7 और सबउमियातिन यानी 700 और इस जैसे दीगर अदाद यानी 7 के हिस्से वाले अदाद को कसरत और मुबालगे के लिए इसी अंदाज में इस्तेमाल करते हैं। अब इन सारे मीनिंग्स को अगर इकट्ठा करें तो हम लोगों को ये समझ आ रही है जो बात मजमे बहारुल अनवार ज़ुल्फ़तीनी में भी है कि ये जो लफ्ज़ 70 है 70 ये मखसूस अदद के लिए हकीकत है और कसरत के लिए मजाज है। इंटरेस्टिंगली अगर आप उर्दू ज़बान के डिक्शनरीज़ भी देखें तो जैसे उर्दू लुग़त या रेख्ता डिक्शनरी, तो इसमें भी आप लोग देखेंगे कि 70 का वर्ड सिर्फ अदद नहीं है यानी 69 और 1 का मजमुआ, बल्कि इजहार कसरत के लिए भी ये इस्तेमाल हो जाता है, यानी बहुत बहुतेरे सैकड़ों। अब 70 और 70 वर्ड्स को अलग-अलग कुरान मजीद तफासीर और डिक्शनरीज़ के अंदर देख लेते हैं। कुरान मजीद में है 70 वर्ड से रिलेटेड सूरह तौबा 9 आयत नंबर 80 में है अस्तग़फिर लहुम औ ला तस्तग़फिर लहुम इन तस्तग़फिर लहुम 70 मर्रतन फलन यग़फ़िरिल्लाहु लहुम ज़ालिका बिअन्नहुम कफ़रू बिल्लाहि व रसूलिही। इसका मफ़हूम है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उनके लिए माफ़ी की दरख्वास्त करें या ना करें, आप 70 मरतबा भी उनके लिए माफ़ी की दरख्वास्त करेंगे तो अल्लाह ताला उनको माफ़ नहीं करेगा, क्योंकि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुफ़र किया। इसकी अगर ग्रामर देखें 70 तो ये मुज़क्कर जमा इसम है और हालत नसब मंसूब में है और इसका सलासी मादा है सीन बाइन। इस आयत की तफसीर में फ़ी ज़िलाल कुरान में है कि 70 मरतबा से मुराद कोई मखसूस अदद नहीं है बल्कि इससे मुराद कसरत होती है। तफसीर इब्न कसीर में इस आयत की तफसीर में है कि यहाँ पे 70 से मुराद सिर्फ ज़्यादती है, चाहे वो 70 से कम हो या बहुत ज़्यादा। और ये भी है कि बाज़ ने ये भी कहा है कि ये 70 सिर्फ 70 का अदद ही है। चुनांचे हदीस में है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं उनके लिए इस्तग़फ़ार 70 से ज़्यादा दफ़ा इस्तग़फ़ार करूँगा ताकि अल्लाह ताला उनको बख्श दे। और फिर लेकिन कुरान मजीद में ही अल्लाह ताला ने एक और आयत में फरमाया है कि आप उनके लिए इस्तग़फ़ार करें या ना करें ये बराबर है। एडवर्ड विलियम लेन के अरेबिक इंग्लिश लेक्सिकॉन में है कि यहाँ पे जो 70 वर्ड है ये कनायती मानी में इस्तेमाल हुआ है, यानी अगर इसकी तफसीर देखें तो इसमें यह है कि 70 मरतबा से मुराद है कि बहुत कसरत से भी उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करें तो वो भी कबूल नहीं होगी। इससे ये मुराद नहीं है कि 70 से कुछ ज़्यादा जैसे 71 दफ़ा अगर अल्लाह ताला से उनके लिए माफ़ी की दरख्वास्त करें तो वो अल्लाह ताला कबूल कर लेगा। मजमे बहारुल अनवार ज़ुल्फ़तीनी में है कि इस आयत से मुतल्लिक़ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि मैं उनके लिए 70 बार से ज़्यादा बार इस्तग़फ़ार करूँगा, माफ़ी की दरख्वास्त अल्लाह ताला से करूँगा।
اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو حقیقی معنی پر محمول فرمایا، یعنی حقیقت اس سے مراد لی. اور جبکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ایک واقعہ ہے کہ انہوں نے اس سے مبالغہ یعنی محض کثرت کے ہونے پر محمول فرمایا. یہ اس میں بیان ہے کہ یہ ان لوگوں کے لیے دلیل ہے جو مفہوم اعداد یعنی خاص تعداد کے حکم کے قائل ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 سے زیادہ بار بھی استغفار کیا تب بھی حکم اس کے برعکس رہا، یعنی مغفرت نہ ہونے کا حکم برقرار رہا. لسان العرب از ابن منظور میں علامہ اظہری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے بیان ہوا ہے کہ انہوں نے کہا کہ میری رائے میں یہاں پر 70 مرتبہ کی جو بات ہوئی ہے یہ کثرت، مبالغے اور کئی گنا بڑھانے، تکثیر و تضعیف کے قبیلے سے ہے، نہ کہ مخصوص عدد حصر عدد کے باب سے ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کا یہ فرمانا کہ 70 مرتبہ بھی، تو اس سے یہ مراد ہے کہ آپ کثرت سے بھی ان کے لیے دعا اور استغفار کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کی معافی نہیں فرمائیں گے. اور پھر 70 کا لفظ ہے قرآن مجید میں ہے سورہ الحاقہ 69 آیت نمبر 32 میں، ثم فی سلسلۃ ذرعها 70 ذراعا فاسلکوہ، یعنی پھر اس کو 70 ہاتھ لمبی زنجیروں میں جکڑ دو. اس کا مفہوم ہے یہاں پہ 70 کا ورڈ یوز ہوا ہے. گرامر اگر اس کی دیکھیں تو یہ مذکر جمع اسم ہے اور حالت رفع مرفوع میں ہے. اس آیت کی تفسیر میں تفسیر البغوی میں مختلف اصحاب کے حوالے سے بیان ہوا ہے، جیسے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بیان ہوا ہے کہ انہوں نے کہا کہ 70 ہاتھ یہاں پر بادشاہ کے ہاتھ کے مطابق 70 ہاتھ کی لمبائی ہے. نوفل بقالی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے بیان ہوا ہے کہ وہ کوفہ کے ایک چوک میں فرما رہے تھے کہ 70 ہاتھ میں سے ہر ایک ہاتھ 70 باع کے برابر ہے اور ایک باع تمہارے اور مکہ کے درمیانی فاصلے سے زیادہ دور ہے. پھر سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے بیان ہوا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہر ایک ہاتھ 70 ہاتھ کے مطابق لمبا ہے. اور امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے بیان ہوا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ کس قسم کا ہاتھ ہے. تفسیر ابن کثیر میں ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق یہ ناپ فرشتوں کے ہاتھ کا ہے. تو خلاصہ یہ کہ عربی زبان اور قرآنی اسلوب میں 70 کے لیے جو ورڈز ہیں 70 ان سے ایک طرف تو یہ حقیقی عدد کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور دوسری طرف ان سے یہ بھی مراد اکثر لی جاتی ہے کہ مبالغہ، کثرت یا زیادتی، بہت زیادہ کو شو کرنے کے لیے بھی یہ ورڈ یوز ہو جاتے ہیں. جیسے کہ قرآن مجید میں سورہ التوبہ 9 آیت نمبر 80 میں آپ لوگ دیکھتے ہیں 70 کا لفظ کہ منافقین کے لیے 70 بار بھی استغفار کریں، ان کے لیے معافی کی درخواست کریں تو اللہ تعالیٰ وہ قبول نہیں کرے گا. یہاں پہ مفسرین کا یہی کہنا ہے کہ یہ مخصوص عدد 70 کو ریپرزینٹ نہیں کر رہا، بلکہ یہ آیت کا یوں مفہوم بنتا ہے کہ آپ ان کے لیے چاہے جتنی بھی کثرت سے معافی کی درخواست کریں، استغفار کریں، وہ ان کے لیے قبول نہیں ہونے والی، اللہ تعالیٰ ان کو معاف نہیں فرمائے گا. پھر 70 کا ورڈ یوز ہوا ہے سورہ الحاقہ 69 آیت نمبر 32 میں کہ 70 ہاتھ لمبی زنجیر. اس کے لیے بھی مفسرین کے مختلف اقوال ہیں جو محیط ہیں حقیقت سے مبنی، یعنی ہاتھ کی عام پیمائش سے لے کر بہت لمبی پیمائش تک یہ اس کے مفہوم جاتے ہیں. تو یہ تھے معنی 70 اور اس سے ریلیٹڈ مختلف عربک ورڈز کے تھوڑا ڈیٹیل کے اندر، اور میں ریسرچ کرتا ہوں، کوشش کرتا ہوں صحیح بات آپ لوگوں تک پہنچا سکوں. اور غلطی ہو سکتی ہے انسان سے، ہم لوگ یہی دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہماری رہنمائی فرمائے، ہم سے غلطیاں کم سے کم ہوں، اور اگر غلطی ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے اور آگے ہماری اصلاح کرے تاکہ ہم صحیح بات لوگوں تک پہنچائیں اور ہم لوگوں کے لیے سب کچھ صدقہ جاریہ بن جائے. آمین. آپ لوگوں کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.